अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से 2 साल पहले आपके चचा और रज़ाई भाई सैयदुश्शुहदा शेर खुदा हज़रत सैयदना हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब पैदा हुए। आपकी कुनियत अबू अम्मारा थी। आप नहायत हसीन व जमील, दुबले पतले, चौड़ी छाती और दराज कद के थे। शेर व शायरी पसंद कर शमशीर जनी, तलवारबाजी और पहलवानी में वो अपनी मिसाल आप थे, जबकि पूरे मक्का में सैयदना हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शिकार करने वाले शाह सवार के तौर पर मशहूर थे। हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई इसलिए थे कि दोनों ने अबू लहब की लौंडी हज़रत सोबिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दूध पिया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत के 6ठे साल सैयदना हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शिकार से वापस लौट रहे थे कि कोहे सफ़ा के पास आपको एक लौंडी ने रोक लिया और कहने लगी, ए अबू अम्मारा, काश आप पहले आ जाते। थोड़ी देर पहले ही अबू जहल ने आपके भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियाँ दी हैं और हाथापाई भी की है, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया और चले गए। यह सुनते ही आप जोश में आ गए, तेज़ी के साथ खाना काबा की तरफ बढ़े, बग़ैर किसी और की तरफ मुतवज्जो हुए सीधा अबू जहल के पास गए और जाते ही उसके सर पर ज़ोर से अपनी कमान दे मारी। अबू जहल के सर से खून का फव्वारा निकल पड़ा। बनु मखज़ूम के कुछ लोगों ने आगे बढ़कर सैयदना हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को रोका और कहने लगे, ए हमज़ा, क्या तुम भी बददीन हो गए हो? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत सैयदना हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाने लगे, जब उसकी हक़्क़ानियत मुझ पर ज़ाहिर हो गई है तो कौन है जो मुझे उसको मानने से रोक सकता है? फिर फरमाया, मेरा दीन वही है जो मेरे भतीजे का है। मैं गवाही देता हूँ कि वो अल्लाह के रसूल हैं। अगर तुम में ताकत है तो मुझे मुसलमान होने से रोक कर दिखाओ। प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बेहद मोहब्बत फरमाया करते थे। एक मरतबा एक सहाबी बारगाह रिसालत में हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे, मेरे यहाँ लड़के की विलादत हुई है, मैं उसका क्या नाम रखूँ? हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों, मुझे अपने चचा हमज़ा से मोहब्बत है, लिहाजा उन्हीं के नाम पर अपने बच्चे का नाम रखो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत के 13वें साल आप भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना हिजरत कर गए, जहाँ पहुँचकर आपने अपनी ज़िंदगी की हर जंग में मुसलमानों की नुमाइंदगी की। रमज़ानुल मुबारक 1 हिजरी में 30 सवारों की क़यादत करते हुए इस्लामी लश्कर का सबसे पहला आलम आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने संभाला। 2 हिजरी में पहला मार्का हुआ था मैदान बद्र में, तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़े जोश और जज्बे के साथ शरीक हुए और मुशरिकीन के कई सूरमाओं को ठिकाने लगाया। मक्का के मशहूर जंगजू उतबा को सैयदना हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक ही बार में ख़त्म कर दिया, जिससे मुसलमानों की धाक बैठ गई। आपके दोनों हाथों में तलवार थी और सर पर शुतुरमुर्ग की कलगी सजा रखी थी। एक ही वक्त में दो काफिरों को जहन्नुम वासिल करते और फरमाते जाते, मैं असदुल्लाह हूँ, यानी अल्लाह का शेर हूँ। एक मरतबा हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बारगाह रिसालत में दरख्वास्त की कि मैं जिब्राइल अलैहिस्सलाम को असल सूरत में देखना चाहता हूँ। इरशाद हुआ, आप देखने की ताकत नहीं रखते। आपने इसरार किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़मीन पर बैठ जाइए। कुछ देर बाद हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम हरम काबा में नस्ब शुदा एक लकड़ी पर उतरे तो सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, चचा जान, निगाह उठाइए और देखिए। आपने जो ही अपनी निगाह उठाई तो देखा कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के दोनों पाँव सब्ज़ ज़बरजद के हैं और बस इतना ही देख पाए और ताब न लाकर बेहोश हो गए। शव्वालुल मुकर्रम की 15 तारीख़ और 3 ग़ज़वा उहद शुरू होता है कि जिससे कुफ़ार और ग़ज़वा बद्र का बदला लेने के लिए मुसलमानों पर हमला कर देते हैं। उनका सबसे बड़ा मकसद हज़रत अमीर हमज़ा को शहीद करना है, क्योंकि उन्होंने जितना नुकसान ग़ज़वा बद्र में कुफ़ार मक्का को दिया था वो कोई और ना दे सका। इमाम बुखारी और दीगर अहले तहक़ीक़ ने आपके कातिल वहशी की ज़बानी आपकी शहादत का वाक़या कुछ इस तरह नक़ल किया है कि वहशी कहता है कि जब कुरैश मक्का जंग उहद के लिए रवाना हुए तो मेरे मालिक जुबैर बिन मुताम ने कहा कि अगर तुम बद्र में मेरे चचा को कत्ल करने के इवज़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा को कत्ल कर दो तो तुम आज़ाद हो। मैं हबशी नस्ल था और हरबा यानी छोटा नेज़ा मारने का माहिर था। हिंद जो कि ज़ौजा अबू सुफियान थी, उसने भी मुझसे कसीर इनाम का वादा किया, क्योंकि उसका बाप उतबा भी
حضرت امیر حمزہ کے ہاتھوں ہلاک ہوا تھا۔ جیسے ہی جنگ شروع ہوئی تو میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاش میں نکل پڑا۔ اچانک دیکھتا ہوں کہ ایک جوان مرد لوگوں کو اپنی تلوار سے کاٹتا جا رہا ہے، کوئی بھی اس کے سامنے ٹک نہیں پا رہا۔ جب میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے تو پتہ چلا حمزہ یہی ہے جس کی مجھے تلاش تھی۔ اب میں موقع ڈھونڈنے لگا، کبھی کسی چٹان کی اوٹ میں چھپتا تو کبھی کسی درخت کے پیچھے۔ اسی اثنا میں ایک جنگجو کافر سبا بن عبد العزیٰ سامنے آ نکلا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر اس پر پڑی تو اسے للکارا، اے نازیبہ کام کرنے والی عورت کے بیٹے، آ دو ہاتھ ہو جائیں تو اللہ اور اس کے رسول سے تو دشمنی رکھتا ہے۔ یہ کہہ کر آپ اس پر حملہ آور ہوئے اور آنے واحد میں اسے قتل کر دیا۔ پھر اس کے بے جان لاشے پر سے ذرا اتارنے کے لیے اس پر جھکے، زور لگانے سے آپ کا پاؤں قدرے پھسلا تو آپ کے پیٹ پر موجود ذرا سی سرک گئی۔ میں ایک چٹان کی اوٹ میں گھات لگائے بیٹھا تھا۔ میں نے اپنے نیزے کو پوری طاقت سے آپ کے پیٹ پر دے مارا، جو ناف کے نیچے سے اندر گھسا اور پار نکل گیا۔ آپ نے غضبناک شیر کی طرح مجھ پر جھپٹنا چاہا، لیکن وار مہلک اور زخم کاری تھا، آپ اٹھ نہ سکے۔ میں وہاں سے چلا آیا۔ جب آپ کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی تو میں پھر وہاں آیا۔ اس کے بعد حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیٹ چاک کر کے کلیجہ نکال لیا۔ ہندہ زوجہ ابو سفیان نے کلیجے کو چبایا، نگلنے کی کوشش کی لیکن نگل نہ سکی، پھر اسے تھوک دیا۔ پھر ہندہ نے کافر عورتوں کے ساتھ مل کر حضرت حمزہ کے کان ناک کاٹ کر انہیں لڑی میں پرو کر ان کے کڑے، بازو بند اور پازیب بنائے اور انہیں پہن کر مکہ میں داخل ہوئی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ کے جسم کو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے۔ آپ کے کٹے ہوئے جسم کو دیکھ کر شدت غم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز بلند ہو گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حمزہ سید الشہداء ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ کے جسم کے پاس کھڑے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے چچا جان، اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمایا، بلا شبہ آپ خوب صلہ رحمی کرنے والے، کثرت سے نیکیاں کرنے والے تھے۔ سیدنا حمزہ کی شہادت کے کتنے دنوں بعد تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے رہے، اے چچا، آپ کی جدائی سے بڑھ کر میرے لیے اور کوئی صدمہ نہیں ہو سکتا۔ حضرت صفیہ جو کہ سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حقیقی بہن تھیں، جب وہ اپنے بھائی کی شہادت کے بعد آپ کے جسم اطہر کو دیکھنے آئیں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نہ دیکھنے دیا۔ اندازہ کیجئے مسلمانوں کا کیا حال ہوگا اس وقت جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا کے جسم مبارک کو شہادت کے بعد بھی کاٹا گیا ہوگا۔ حضرت صفیہ نے 2 چادریں دیں کہ ان میں میرے بھائی کو دفنا دیا جائے۔ دفناتے وقت ایک اور انصاری کا جسم مبارک بے گور و کفن تھا، اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر میں ان کو کفن دیا اور دوسری چادر میں اپنے چچا کو ڈھانپ دیا۔ چادر اس قدر چھوٹی تھی کہ سر ڈھانپتے تھے تو پاؤں ننگے ہو جاتے تھے، اگر پاؤں ڈھانپتے تھے تو سر ننگا ہو جاتا تھا۔ اللہ اکبر۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سر کو ڈھانپ دیا جائے اور پاؤں پر گھاس ڈال دی جائے۔ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل وحشی جب قبول اسلام کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے دکھ بھرے لہجے میں پوچھا، کیا تم وہی وحشی ہو، میرے چچا حمزہ کے قاتل؟ وحشی روتے ہوئے بولے، جی حضور، میں ہی ہوں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، کیا تم اپنا چہرہ مجھ سے چھپا سکتے ہو؟ وحشی اسی وقت باہر آئے اور دوبارہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی چہرہ نہ دکھایا۔ اللہ اکبر۔ اندازہ کیجئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وحشی کو معاف ضرور فرما دیا تھا، لیکن شدت غم اس قدر تھا کہ وحشی کو چہرہ چھپانے کا فرمایا۔ اللہ اکبر۔